वालेकुम। तैयब बलोच फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो हम डिस्कस करने लगे हैं वो पाकिस्तान के कौमी सियासी मंजरनामे से मुतल्लिक है, और शायद जितने भी पॉलिटिकल स्टेक होल्डर हैं पाकिस्तान के, वो इन दिनों बहुत ज़्यादा मुतहरक हैं। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ भी बहुत ज़्यादा मुतहरक हैं, और हर पार्टी, हर जो स्टेक होल्डर है, सियासी स्टेक होल्डर, वो जो है नेक्स्ट इलेक्शन की तैयारी में लगा हुआ है। और ये भी हुकूमत जो है वो तकरीबन अपना टेन्योर पूरा करने को है, 3.5 साल, बाकी साल 1.5 साल रहता है। तो अब इलेक्शन का सिनेरियो, इलेक्शन का मंजरनामा जो है वो तकरीबन बन रहा है। तो इस वजह से जो कौमी सियासत है पाकिस्तान की, उसमें भी बहुत ज़्यादा हलचल जो है वो हमें नज़र आ रही है। जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, वो अपनी नई नई हिकमत अमली बना रही हैं, अपने नए नरेटिव को जन्म दे रही हैं, अपने मंशूर की जो है वो बातें कर रही हैं। क्योंकि जनरल इलेक्शन की तरफ भी जो है मुल्क जा रहा है, और फिर उसके साथ साथ जो बल्दियाती इंतखाबात जो है वो हो रहे हैं आपके सामने। खैबर पख्तूनख्वा में एक मरला तो मुकम्मल हुआ, दूसरा मरला होने को है। इसी तरीके से पंजाब में भी बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियां जो हैं वो ज़ोर शोर पे हैं। बिल्कुल ऐसे बलूचिस्तान की भी यही सूरत हाल है, और सिंध में तो बल्दियाती इंतखाबात इंतहाई अहमियत का इख्तियार कर चुका है। क्योंकि सिंध में अहमियत का इख्तियार इस वजह से कर चुका है कि आज बल्कि मैं आपको अभी बताता भी हूँ कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने लाहौर में भी उन्होंने खेमे डाले, जैसे सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा था। और फिर जो आपके सामने है गड़ी खुदा बख्श में 27 दिसंबर को जिस तरीके से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपनी एक पॉलिसी स्टेटमेंट दी थी कि वो किस तरीके से अब मुतहरक किरदार अदा करेंगे। सिर्फ वो नहीं बल्कि उन्होंने तमाम पॉलिटिकल जो उनकी लीडरशिप है, जो आला क़यादत है बलूचिस्तान की, खैबर पख्तूनख्वा की, सराइकी वसेब की, या ये पंजाब की, और इसके साथ कश्मीर की, इन सब को जो है उन्होंने मुतहरक किया और कहा कि कहीं पे मैं बैठूंगा, जहाँ पे मैं अवेलेबल नहीं हूँगा वहाँ पे आसिफ अली जरदारी जाएंगे, जहाँ पे वहाँ नहीं वो नहीं जा सकेंगे फरियाल तालपुर होगी। और फिर इसी तरीके से जो सूबाई क़यादतें हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, उसको भी उन्होंने मुतहरक किया। तो फिर लाहौर में खैमों की बात हुई कि लाहौर में हम खैमा जन होंगे, इस्लामाबाद और लाहौर में, और वहाँ पे बैठ के हम चलता करेंगे इस हुकूमत को। तो उस हवाले से लाहौर में कल से भी इजलास हुआ, और आज भी हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो कोर कमेटी है और फिर जो फेडरल कौंसल है, उनका मुश्तरका इजलास जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की सरबराही में हुआ। और हम इस चीज़ पे एक नतीजे में थे, हम इंतज़ार कर रहे थे कि आउटकम क्या आता है। ये जो दो बैठकें हुई 2 दिन कंटिन्यूसली, इसका आउटकम क्या आता है, रिजल्ट क्या आता है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या स्ट्रेटजी जो है वो देती है पाकिस्तान के पॉलिटिकल मंजरनामे से मुतल्लिक। तो वो स्ट्रेटजी खुद चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो है वो बता दी। और कैसे बताई, खुद उन्होंने इलेक्शन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने वाज़ेह तौर के ऊपर इस हुकूमत को जो है वो घर भेजने का इंदिया दे दिया। और इस सवाल से उन्होंने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया, और कहा है कि 27 फरवरी को कराची जो है कराची से, और जो कैद अज़म का मज़ार है वहाँ से लॉन्ग मार्च शुरू होगा, और फिर वो लॉन्ग मार्च जो है सिंध से होता हुआ इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा होगा। और अब उन्होंने ये भी कहा कि पीडीएम से पहले ये लॉन्ग मार्च रखा गया है। अब पीडीएम के लॉन्ग मार्च हमने देखा, पीडीएम में किस तरीके से लॉन्ग मार्च हुई, और पीडीएम तो ऐसा उस टाइम ही फेल हो गई जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की राह उससे जुदा हुई, और एएनपी की भी राह उसने अब जुदा कर ली। और वो इशू भी यही था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लॉन्ग मार्च के तो फेवर में थी, लेकिन इस्तीफों के फेवर में नहीं थी। तो इतना अरसा मार्च से लेकर अब जनवरी है, तो इतना अरसा तकरीबन साल का टाइम वक्त बनता है, 9 से 10 महीने का। तो ये वक्त जो है ये पीडीएम ने ज़ाय किया। और उसी टाइम अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात मान ली जाती तो आज इन हाउस जो है वो तब्दीली आ चुकी होती, जो कि उन्होंने करके भी दिखाई, यानी कि उसका प्रैक्टिकल करके दिखाया। चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन हो, या फिर सीनेटर यूसुफ रज़ा गिलानी का मुंतखब होना, तो ये उन्होंने प्रैक्टिकल करके दिखाया था कि हम इस तरीके से कर सकते हैं। तब पीडीएम डटी रही कि नहीं जी, इस्तीफे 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 इस्तीफे, कोई ऑप्शन नहीं है। मुझे नहीं समझ आती कि उनकी क्या सियासी इसमें जो है मफाद था, जबकि इस्तीफ़ों का मामला हम देख चुके हैं कि जब पीएमएलएन की हुकूमत थी तो किस तरीके से पीटीआई वालों ने इस्तीफे, और वो पूरा एक फिल्म का जो है वो पूरी एक जो वो एक नाकाम हुआ था वो सोच, और वो तब
जो एक स्ट्रेटजी थी इस्तीफों वाली, तो इसी वजह से पीपल्स पार्टी इसके हक में नहीं थी। उन्होंने कहा इन हाउस चेंज, भारत वो माजी की अब बातें हो गई हैं, अब मुस्तकबिल में क्या होने जा रहा है। आज जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने परजोर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दो एजेंडे मेन चीज़ थी। एक तो ये इस हुकूमत से अवामी जो इस्तेसाल कर रहा है, ये जो माफिया बैठा है, जो कठपुतली बैठी है, ये जो टोला बैठा है, इससे निजात के लिए उन्होंने लॉन्ग मार्च का जो है ऐलान किया। 27 फरवरी को लॉन्ग मार्च का आगाज़ होगा, कराची से होगा, और फिर वो सिंध से सफ़र करता हुआ सराकी वसेब, और वसेब से होता हुआ सेंट्रल पंजाब, और सेंट्रल पंजाब से फिर ये लॉन्ग मार्च जो है इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा होगा। तो ये एक पूरा जो है उन्होंने स्ट्रेटजी दी। इससे दूसरी जो चीज़ है वो बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक था। तो उन्होंने कहा, अब इसमें मैं आपको एक और बड़ी भी खबर देता चलूँ कि पंजाब में भी आसिफ अली जरदारी ने कहा था कि हम बल्दियाती इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेंगे, चाहे इसका कानून जो भी बना हुआ है, हम फिर भी इसमें भरपूर हिस्सा लेंगे। तो इस हवाले से आज की जो सबसे अहम खबर ये है कि तकरीबन 60 से ज़्यादा बल्दियाती जो नुमाइंदे हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, पंजाब की बात कर रहा हूँ, वो शामिल हो गए हैं। तो इस तरीके से और भी की तैयारियां जो है वो हैं। तो उम्मीद है कि अगर यही सिलसिला, यही तसलसल जारी रहा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आदत जो है वो खैमा जन रही लाहौर में और या इस्लामाबाद में, तो हमें बड़ी तब्दीलियां देखने को मिल सकती हैं। तो अब खैमा जन होने के साथ साथ, यानी कि खैमा तो इन्होंने गाड़ दिया, तो अब फिर किस तरीके से आएंगे, लॉन्ग मार्च के ज़रिए जो है वो आएंगे। तो बल्दियाती इंतखाबात में भरपूर हिस्सा लेने की कोशिश जो है वो जारी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। लेकिन इससे हट के मैं फिर आपको थोड़ा कराची में लेके चलता हूँ, और ख़ासकर सिंध में। सिंध का जो बल्दियाती इदारों का जो कानून है, जो सिंध असम्बली ने पास किया, वो इंतहाई बेहतरीन कानून है। और उस कानून का जो मेन नुक्ता है वो ये है कि जो इख्तियारात हैं वो निचली सतह तक मुंतकिल हों, जो पावर है वो निचली सतह तक मुंतकिल हो, वो ग्रास रूट तक जाए। और यही आज चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी बात की कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो ग्रास रूट की पार्टी है, और उन्होंने अवाम से भी कहा कि मुझे आपकी मदद चाहिए। उन्होंने अवाम से अपील की कि आप जो है हम आपकी बात करेंगे, आपका ही हमारा जो नरेटिव है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, वो अवाम का ही नरेटिव है, वो अवामी राज का ही नरेटिव है। तो इसी वजह से आप अगर हमें साथ देंगे तो हम जो है वो न सिर्फ इख्तियारात निचली सतह तक सही तौर पे मुंतकिल कर सकते हैं, बल्कि जमहूरियत की भी जो है वो बालादस्ती को यकीनी बनाया जाएगा। और फिर उन्होंने जो कहा वो बड़ी अहम बात है। उनकी ये कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा की भी उन्होंने मिसाल दी कि खैबर पख्तूनख्वा ने भी आइन बनाया, कानून बनाया बल्दियाती इदारों से मुतल्लिक। और अब जब आप देख रहे हैं कि बल्दियाती कानून के बाद अब जब पहला फेज़ हुआ, तो जब पीटीआई ने देखा कि वहाँ पे उसको सबकी हो रही है, वहाँ पे कोई और जीत रहा है, पीटीआई को जो है शिकस्त हो रही है, तो फिर उन्होंने वो इख्तियारात कम करना शुरू कर दिए बल्दियाती इदारों के। तो पंजाब में तो आपके सामने है कि ऑर्डिनेंस के ऊपर अभी तक सारा सिस्टम जो है वो चलता रहा। तो अब देखते हैं कि वो क्या होता है। तो फिर सबसे अच्छा जो वैसे कानून बना है बल्दियाती इदारों से मुतल्लिक वो सिंध का है। लेकिन अफसोस से कहना यह पड़ रहा है कि सिंध में जो दीगर स्टेक होल्डर है, और ख़ासकर कराची की अगर बात करें तो MQM और फिर जमात इस्लामी, ये दो जो हैं वो यकजा हो गए हैं, और इन्होंने कराची में लसानियत की सियासत जो है वो शुरू कर दी। ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ, ठीक है। मैं आज एक पोस्ट भी देख रहा था, तो बहरहाल अब समझ नहीं आती कि ऐसा सच क्यों है कि कराची को ये क्यों सिंध से अलग समझा जाता है। ओ भाई, कराची जो है वो सिंध ही है। कराची जो है वो सिंध का शहर है, सिंध का दिल है, सिंध का हार्ट है। लाहौर को तो आप कहते हो कि जी पंजाब का दिल है, तो कराची को आपको कहते हुए मौत आती है क्या? सच बात बताएं, कराची को आप क्यों नहीं कह सकते? कराची भी तो सिंधियों का है। और सिंधियों का क्या, सच में पूछो तो कराची की अपनी एक तारीख है, हिस्टोरिकल तारीख है। और ये कराची जो है ये बलोचों की बस्ती थी, बलोचों की आबादी थी, उन्होंने आबाद किया। आज भी वहाँ पे अक्सरियत इन्हीं की है। तमाम वो मिग्रेशन की वजह से तो चीज़ें, जो डेमोग्राफी है कराची की वो तब्दील हुई। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप 70-75 साल हो गए और अभी आप अपने आप को महाजर समझो, तो ये ऐसा नहीं है। आप कराची में देखिए, आप कराची की अगर पॉलिटिकल डायनामिक्स की बात करें तो उसके अंदर भी आपको वाज़ेह तौर के ऊपर अब नज़र आता है कि जो लोग खुद को अभी तक महाजर कहलाते हैं वो एक साइड पे हैं। उर्दू स्पीकिंग जो है वो खुद को कहते हैं, हम जो है वो उर्दू बोलने वाले सिंधी हैं, वो खुद को सिंध का हिस्सा समझते हैं। कराची में या सिंध में जो रहता है वो सिंधी है, और चाहे वो ज़बान जो भी बोलता है,
ٹھیک ہے، اب پشتون بھی تو وہاں پہ رہتا ہے، ٹھیک ہے، بلوچ بھی رہتا ہے، زبان جو بھی اس کو بولتا ہے تو وہ خود کو سندھی کہہ رہا ہے، تو اسی وجہ سے. لیکن یہ جو مہاجر کی رٹ لگی ہوئی ہے، مہاجر ایک ایسا جو ہے وہ چولا ہے، کبھی اس کو اتارا جاتا ہے، کبھی اس کو پہنا جاتا ہے، سمجھ نہیں آتی کہ بھائی اتنا عرصہ گزرنے کے باوجود آپ مہاجر وہ پھر بڑا جو ہے ایجنڈا گار بھی بہت ہوتے ہیں جو ان چیزوں کو فیول کرتے ہیں، جیسا کہ سلیم صافی کہ جو پنجاب میں مائگریشن کرے تو وہ مائگریشن نہیں ہے، کوئی اور وہ مہاجر نہیں ہے. کراچی والے وہ ابھی تک مہاجر ہیں. یار کچھ خدا کا خوف کرو یار، اتنا غلط. بہرحال ہو کیا رہا ہے کہ ابھی تک وہ مہاجر کا جو چولا ہے اس کو اتار نہیں پا رہے، اور اپنے اب اس لسانیت میں خود کو دیکھ رہے ہیں. تو اس کے نتیجے کیا ہوں گے؟ اس کے نتیجے بھیانک ہو سکتے ہیں. بہرحال اللہ رحم کرے کراچی والوں پہ بھی. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ بہترین قانون سازی ہوئی بلدیاتی اداروں سے متعلق سندھ حکومت کی جانب سے. لیکن افسوس سے کہ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ گزشتہ دفعہ بھی جب بلدیاتی الیکشن ہوئے اس سے پہلے جو قانون سازی کی گئی تھی نا، اس قانون سازی کو ایم کیو ایم نے چیلنج کیا، تو وہ معاملہ چلتا ہوا سپریم کورٹ میں آیا. اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ سپریم کورٹ کو یہ اختیار نہیں، تاہم سپریم کورٹ نے کہا کہ نہیں جی، آپ جو ہے وہ سندھ اسمبلی کی جو قانون سازی ہے بلدیاتی اداروں سے متعلق اس میں جو ہے وہ ترمیم کرے. اور پھر ان کے کہنے کے اوپر چونکہ یہ لٹکا کے بیٹھ گیا، وہ اپروو ہوتا، سپریم کورٹ لٹکا کے بیٹھی ہوئی ہے، ادھر سے بلدیاتی انتخاب نہیں ہو رہے، تو چاہتے نہ چاہتے جو ہے وہ حکومت سندھ کو یا پاکستان پیپلز پارٹی کو اس میں پھر ترمیم لانی پڑی. تو پھر آپ نے دیکھا کراچی میں میئر بنا، کون بنا؟ ایم کیو ایم والے بنے، اور کیا حشر سے نشر کیا کراچی کا، کتنے ارب کھا گئے. اور لیکن جو ملبہ گرایا جاتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی پہ گرایا جاتا ہے. اور یہی کچھ صورتحال اب بھی بن رہی ہے. اب وہ اس کو جماعت اسلامی بھی اب ان کی ہم نوا بن گئی ہے. اب ہم دیکھا ہے کہ باری باری جب بھی کراچی میں بلدیاتی انتخابات کی بات ہوتی ہے تو کبھی تو یار مجھے بتاؤ کراچی میں کب میئر پیپلز پارٹی کا رہا؟ نہیں رہا نا. کس کا رہتا ہے؟ یا تو ایم کیو ایم رہتی ہے، یا وہ نعمت اللہ تھا یہ جماعت اسلامی کا. تو اب بھی ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں اور وہ جو ہے اپنی مرضی کا چاہتے ہیں. بابا سندھ اسمبلی نے عوام کا مینڈیٹ ہے، انہوں نے جو ہے اس کو پاس کرایا ہے تو وہی چلے گا. لیکن افسوس ہے، دیکھیں کے پی کے والا چیلنج نہیں ہوتا، پنجاب والے کو بھی عدالت ریلیف دیتی ہے، لیکن سندھ والا معاملہ آیا تو عدالتیں ایک دم پڑ جاتی ہیں اور پھر اپنی مرضی کی، اور وہ جو مینوپولیشن جو ان کو ہدایات ملتی ہیں وہ سوچتا یار نواٹا نہ. اسی وجہ سے میں یہ مسودہ جو ہے بہترین مسودہ ہے سندھ حکومت سندھ کا، سندھ اسمبلی نے جو پاس کیا. تو عدالتوں کو بھی چاہیے کہ بابا عوامی مینڈیٹ ہے، اس کی آپ توقیر نہ کریں، اس کی آپ تضحیق نہ کریں. اگر آپ پھر تمام صوبوں کا منگوا کے دیکھ لیں اور اس کو کمپیریزن کر لیں کہ سب سے بہترین، کیونکہ دیکھو بلدیاتی جو ادارہ ہوتا ہے یا بلدیاتی، اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ یار جو پاور ہے نا وہ نچلی سطح تک منتقل ہو. یہ اصل جمہوریت بھی یہی ہے نا. تو جب آپ وہ مینوپلیٹ کر دیتے ہو، اس کو پہنچنے نہیں دیتے، تو پھر یہی ہوتا ہے نا. اب اگر اس سندھ اسمبلی سے جو پاس کردہ قانون ہے اس کے اندر اگر واٹر بورڈ یا اس طرح کے دیگر جو ادارے ہیں جو لوکل باڈیز کے انڈر ہی آتے ہیں اور ان کو سندھ حکومت نے لوکل باڈی کے انڈر دے دیا، تو آپ کو پیٹ میں کیوں مروڑ اٹھ رہے ہیں؟ آپ جائیں مقابلہ کریں. میئر اگر ایم کیو ایم کا بن جائے گا تو وہ ان چیزوں کو سنبھالے گا، اگر اس کا جماعت اسلامی کا ہوگا تو وہ ان چیزوں کو سنبھالے گا، اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا تو وہ ان چیزوں کو سنبھالے گا. آپ کو تو قانون پہ اعتراض نہیں کرنا چاہیے، آپ کو تو عوام میں جانا چاہیے اور آپ کو تیاری کرنی چاہیے. وہ آپ کرتے نہیں ہو اور آپ جو ہے وہ ایویں ہی روڑے اٹکانا شروع کر دیتے ہو، اور کبھی ان کو کورٹ کچہریوں میں لے آتے ہو اور پھر وہ معاملہ لٹک جاتا ہے. بہرحال یہ تو بلدیاتی والا ایک پہلو تھا جو میں نے آپ کو بتایا. لیکن ہم واپس آتے ہیں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی اس بات پہ جو انہوں نے کہا کہ ہم لانگ مارچ کریں گے. اور اس لانگ مارچ سے پہلے اگر دیکھیں کہ جو گڑھی خدا بخش میں پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے بات کی، یا اس سے پہلے آصف علی زرداری نے نواب شاہ اور اندرون سندھ کے دورے کے وقت جو باتیں کی تھیں کہ یہ میرے پاس آتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ زرداری صاحب آپ فارمولہ دو، تو میں نے ان کو کہا کہ پہلے اس کو گھر بھیجو تو پھر ہی کوئی جو ہے وہ میکانزم بن سکے گا. انہوں نے کہا کہ آپ کے فارمولوں نے ملک کو تباہ کیا. حقیقت تو یہی ہے نا، ان کے فارمولوں نے ملک کو تو تباہ کیا نا. یہ جو ہائبرڈ رجیم بیٹھا یہ کس کا لایا ہوا ہے؟ یہ ہائبرڈ رجیم تو انہیں کا لایا ہوا جنہوں نے ہائبرڈ وار سمجھایا نا. تو اب وہ فیل ہو گیا، تو اب وہ فیل کا ملبہ جو ہے آپ
وہ جب گند ہوتا ہے اس کو صاف کیا جاتا ہے. مطلب سوری، میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر کنویں کے اندر کتا چلا جائے تو آپ نے جو ہے وہ صاف پانی تو اس وقت تک صاف نہیں ہوگا جب تک کتا اندر موجود ہے. تو یہی پاکستان کے سسٹم میں یہی کچھ آج کل ہو رہا ہے کہ آپ نے جو تجربہ کیا، جو آپ نے پپٹ رجیم بٹھایا، وہ ناکام ہو گیا. جب تک آپ اس کو سائڈ پہ نہیں پھینکو گے تب تک تو ایسا نہیں ہوگا. بہرحال آپ پھینکو یا نہ پھینکو، بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اعلان کر دیا ہے اور اس نے یہ کہا ہے کہ 27 فروری کو جو ہے وہ لانگ مارچ کریں گے، اور فیصلہ کون لانگ مارچ ہوگا. اور ویسے تاریخ یہی ہے. لانگ مارچ بہت ساروں نے کی ہے، بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز نے لانگ مارچ کی. ہماری اپنی ایک تاریخ ہے، اپنی ایک سسٹم ہے پولیٹیکلی. آپ دیکھیں بہت سارے نے لانگ مارچ کی، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا جب بھی لانگ مارچ ہوا تو وہ کامیاب ہوا. ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے کہ جیسے عمران خان نے لانگ مارچ کیا تھا یا طاہر القادری کے لانگ مارچ تھے، کیا ہوا تھا؟ کوئی رزلٹ برآمد نہیں ہوا. مولانا فضل الرحمان نے بھی تو لانگ مارچ کر لیا تھا نا، اس کا رزلٹ کیا تھا؟ صرف یہی اس کا نتیجہ نکلا کہ جو نواز شریف جو تھا، جو قید میں تھا، وہ کلچ پلیٹیں ڈلوانے کے لیے بیرون ملک چلا گیا. تو مولانا فضل الرحمان کے لانگ مارچ کی تو یہ حقیقت تھی. لیکن اب پاکستان پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ پہلے بھی رہا تو اس میں ابھی وہ اپنی منزل میں ہی تھا، راستے میں ہی تھا، اسلام آباد تک نہیں پہنچا تھا تو رزلٹ مل جایا کرتے تھے. تو اب بھی دیکھتے ہیں کہ یہ جو کراچی سے 27 فروری کو لانگ مارچ شروع ہونا ہے، یہ کہاں تک پہنچتا ہے اور کیا اس کے رزلٹ واقعی برآمد ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. تو یہ اب وقت ہی بتائے گا. تاہم یہ ایک اپڈیٹ تھی، میں نے کہا آپ کو دیتا چلوں. بہرحال جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، پھر ملاقات ہوتی ہے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.